बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं शुक्रगुज़ार हूँ आपकी कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला, क्योंकि ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी हो गया है। नाज़रीन, एक बात मैं आपको बताऊँ कि याद रखें कि जब भी कोई दुश्मन मुल्क जो है वो दूसरे दुश्मन ममालिक पे कब्ज़ा करना चाहता है तो सबसे पहले जो है वो उस मुल्क के सहाफ़ियों का इस्तेमाल करता है, वहाँ की सहाफ़त का इस्तेमाल करता है, वहाँ की सहाफ़त को ख़रीदना शुरू कर देता है। और अब इसराइल ने भी यही काम करना शुरू कर दिया है। जी, तो इसराइल ने क्या काम किया है कि आप आजकल एक क्लिप देख रहे हैं जो कि वायरल हुआ है मुबशर लुकमान साहिब का, जो कि वो इंटरव्यू दे रहे हैं, प्रोग्राम में शिरकत कर रहे हैं इसराइल के एक टीवी चैनल पर जिसका नाम है आई न्यूज़ या शायद i24 इस नाम से है। तो वहाँ पर जो बाकायदा वो इंटरव्यू दे रहे हैं। जो आपको क्लिप दिखाया गया नाज़रीन, वो छोटा सा क्लिप है, एक क्लिप का हिस्सा है। तो जो आपको क्लिप दिखाया गया है उस वजह से जो है मुबशर लुकमान ने जो कहा उस पर वह वेला मचा हुआ है कि उन्होंने इसराइल की हमायत कर दी। नहीं नाज़रीन, जो क्लिप आपने देखा वो तो छोटा सा हिस्सा था प्रोग्राम का। मुबशर लुकमान साहब ने तो हद पार कर दी है, यानी कि उन्होंने भरपूर इसराइल की हमायत की है। उन्होंने क्या हमायत की है, एंकर ने क्या सवालात उनसे किए, उन्होंने क्या जवाबात दिए, सारी डिटेल मैं आपको बताऊंगी। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जी नाज़रीन, जो क्लिप जो है आप देख रहे हैं उससे हटकर जो मैं आपको इसकी डिटेल बताने जा रही हूँ कि ये आगाज़ है इसराइल की हमायत का, कि आज एक सहाफ़ी बोला है, एक सहाफ़ी खड़ा हुआ है, कल और खड़े हो जाएंगे, अवाम की जहन साजी करेंगे। अल्लाह ताला हमें उस दिन से बचाए जो इस तरह की जहन साजी करें। तो मैं आपको बताती जाऊँ कि इंटरव्यू के कुछ हिस्से हैं जो उन पर जो है वो सवालात किए गए। तो उस पर मुबशर लुकमान ने क्या जवाब दिया। तो एंकर ने जो सवाल पूछा, सुनिएगा, एंकर ने जो सवाल पूछा मुबशर लुकमान से वो ये था कि बहुत से पाकिस्तानी सहाफ़ियों ने हमारे प्रोग्राम में आने से इनकार कर दिया, यानी कि उन्होंने बहुत सारे सहाफ़ियों को शिरकत की दावत दी थी लेकिन बहुत सारे सहाफ़ियों ने आने से इनकार कर दिया। तो आपने हमारा प्रोग्राम क्यों ज्वाइन किया, आप हमारे प्रोग्राम में क्यों आए? क्या आप नहीं चाहते थे कि आपकी सहाफ़त नहीं चाहती कि इसराइल और पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर हो जाएं? अब मुबशर लुकमान साहब ने क्या जवाब दिया, वो जवाब सुनिए। मुबशर लुकमान ने जवाब दिया है, जी मैं मुशर्रफ साहब के ज़माने में भी मिनिस्टर था और तब से मेरा मानना है कि हमें सब के साथ दोस्ती करना होगी, हमें सब ममालिक को साथ लेकर चलना होगा, हमें दूसरों की जंग में नहीं जाना चाहिए। मैं मानता हूँ कि अगर इसराइल से हाथ मिलाया जाए तो इसमें कुछ गलत नहीं होगा। आगे चल के देखिए क्या कह रहे हैं कि इसराइल इज़ रियलिटी नॉट अ ड्रीम। हमें मानना होगा कि इसराइल एक हकीकत है, कोई ख्वाब नहीं है। इसराइल एक अहम मुल्क है, एक मुतहरिक मुल्क है। मुझे कोई शक नहीं है, इसराइल एक अजीम मुल्क है। नाज़रीन, सुना आपने, मुबशर लुकमान कह रहे हैं कि इसराइल एक अजीम मुल्क है, यानी कि इसराइल वो अजीम मुल्क है जिसने हमारे इतने फ़लस्तीनी भाइयों का खून बहाया। इसराइल वो अजीम मुल्क है जिसने बैतुल मक़दस मस्जिद अक़सा पे कब्ज़ा कर लिया। इसराइल वो अजीम मुल्क है जो आए दिन साजिशें कर रहा है मुसलमानों के ख़िलाफ़। इसराइल वो अजीम मुल्क है जिसने जो सऊदी अरब और ईरान को लड़वाने के लिए जो है वो अपना इरादा पक्का कर लिया हुआ है। इसराइल वो अजीम मुल्क है जिसने ये जो है वो अभी कुछ महीने पहले जो सी पैक पे हमला किया था, जो कि एक कंट्री थी, मुझे नाम गालिबन जो है वो याद नहीं, भूल गया। तो वहाँ पर जो है वो उसने धमाका करवाया था। तो इसराइल आपको जो है वो एक अजीम अमन पसंद कंट्री लग रही है। इसराइल वो कंट्री है जिसने फ़लस्तीनियों को उनके अपने मुल्क से निकाल कर वहाँ पे कब्ज़ा कर लिया है, और आप कह रहे हैं कि इसराइल एक अजीम मुल्क है। इसराइल जो है वो कोई शक नहीं है कि वो एक मुतहरिक मुल्क है। और आगे सुनिए, आगे कह रहे हैं कि दे आर फाइटर एंड दे आर सर्वाइवर। वाह, क्या बात है आपकी, आप ये कैसे कह सकते हैं? यानी कि आपने खुद को इतना नीचे गिरा दिया, आपने खुद को किस चीज़ में बेचा है उनको। अब ये सब बातें कर रहे हैं कि यानी कि अगर इसराइल ने सरवाइव किया है तो फ़लस्तीनियों के खून से सरवाइव किया है। जनाब जी, अगर आप इनको फ़ाइटर और सर्वाइवर कह रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि उनकी जो सारी जंगें होती रही हैं उन अरबों के साथ और फ़लस्तीनियों के साथ, तो इस तरह तो आप उनको जो है वो फिर शहीद का दर्जा भी दे चुके हैं। नाज़रीन, सुना आपने मुबशर लुकमान की बातें, उनका इंटरव्यू कि मुकम्मल तौर पे हमारे एक सहाफ़ी बिक चुके हैं, और ये जहन साजी है
اس کا ابتدا ہو چکا ہے. ایک اینکر اٹھا ہے آج کل دوسرا اٹھ جائے گا. یہ جو ہے وہ اپنے آپ کو اینکر کہہ رہے ہیں. پھر جو اینکر ان کا انٹرویو کر رہا تھا وہ بار بار یہی کہہ رہا تھا کہ بھارت نے اسرائیل کے ساتھ دوستی کر کے بہت اچھا کام کیا ہے اور جو بھارت کو فائدے مل رہے ہیں اسرائیل کی طرف سے تو کیا پاکستان نہیں لینا چاہے گا. تو آگے ان کی بات سنیے. مبشر لقمان جواب دے رہے ہیں جی ضرور. اگر اسرائیل کے ساتھ دوستی کر کے پاکستان کو بھی بھارت جیسے فوائد ملتے ہیں تو ہمیں اسرائیل سے لازمی دوستی کرنی چاہیے. یعنی کہ آپ نے کوئی کسر نہیں چھوڑی کہ مجبوراً ہمیں ایسے الفاظ استعمال کرنے پڑیں کہ آپ نے بیچ دیا خود کو, اپنی صحافت کو بیچ دیا. آپ ایک اینکر پرسن, ایک میچور پرسن تھے, آپ اب بہت سارے عوام کی نظروں میں آپ گر چکے ہیں. اور ناظرین یہ سلسلہ جو تب شروع ہوا تھا جب اسرائیلی وزیر اعظم نے سعودی عرب کا دورہ کیا اور محمد بن سلمان سے ملاقات کی, عربوں سے ملاقات کی. اور ان کا پیچھے کیا مقصد تھا اس کے کہ سعودی عرب کو جو ہے وہ ورگلا رہے ہیں کہ تم ہمارے ساتھ دوستی کر لو اور ہم جو تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے نا ایران, اس پہ قبضہ کر لیں گے, اس کو تباہ و برباد کر دیں گے. یعنی کہ آپ دیکھیں وہ مسلمانوں کو مسلمانوں کے خلاف ہی لڑوا رہے ہیں. اور اس میں سعودی عرب کیا کر رہا ہے, اپنا کردار ادا کر رہا ہے کوئی. سعودی عرب, میں کچھ ایسے الفاظ نہیں استعمال کرنا چاہتی, بس آپ خود سمجھیں کہ کیا سعودی عرب نے کیا کیا ہے. سلطنت عثمانیہ سے جو ہے وہ جو اس کی ذمہ داری تھی حرمین شریف کی ان سے چھین کر خود لے لی. چلے ٹھیک ہے, ہم نے مان لیا کہ آپ لے لی, تو آپ اس طرح اس مقدس زمین کی حفاظت کر رہے ہیں کہ آپ نے مشرکوں کو, کافروں کو, جنہوں نے ہمارے بھائیوں کا خون بہایا ہے, ان کی حمایت کر رہے ہیں. یا آپ کیا کریں, کس طرف جا رہے ہیں. اور ناظرین اب سعودی عرب جو ہے پاکستان پر دباؤ ڈال رہا ہے کہ وہ بھی اسرائیل کو تسلیم کرے, کیونکہ وہ جانتا ہے کہ ہم واحد مسلم کنٹری ہیں جو کہ نیوکلیئر طاقت رکھتے ہیں. ہم جو ہے وہ نیوکلیئر نیشن ہیں اور واحد جو ہے وہ نیوکلیئر نیشن کنٹری ہیں. ہم مسلم ممالک میں جو ہے وہ نمبر 1 پر ہیں, تو اس لیے ہم پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں. ناظرین دعا کریں کہ کچھ ایسا نہ ہو, ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں وہ ڈٹے رہیں. اور سب سے پہلے ناظرین ہمارے صحافیوں کو خریدا جا رہا ہے, اس کا آغاز ہو چکا ہے. چیز جو میں نے آپ کو بتانی ہے مین کہ آپ نے کسی بھی ایسے صحافی کی باتوں پر کان نہیں دھرنا جو آپ کو اسرائیل کی حمایت کرنے پہ مجبور کرے. آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ جو صحافی آپ کو کہہ رہا ہے وہ آپ کا فیوریٹ ہے, صحافی کیا کہہ رہا ہے, کون سا صحافی ہے. تو آپ نے یہ نہیں دیکھنا, آپ نے دیکھنا کہ وہ بات کیا کہہ رہا ہے. اگر وہ آپ کا فیوریٹ بھی ہے نا تو آپ نے یہ دیکھنا کہ وہ بات کیا کہہ رہا ہے. اگر کل کو آپ کو کوئی فیوریٹ پرسن جو ہے فیوریٹ صحافی یا فیوریٹ ایکٹر کوئی بھی آپ اگر ایسی بات کر سکتا ہے تو اب کیا آپ اس کا ساتھ دیں گے؟ نہیں. یہ ذہن سازی شروع ہو چکی ہے. اپنے کان کھلے رکھیں, اپنے کان اور آنکھیں کھلے رکھیں. ہمیں کسی بھی ایسی باتوں پہ ذہن نہیں دھرنا. اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان کی حفاظت فرمائے, ہمارے جو دوسرے مسلم کنٹریز ہیں ان کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان جیسے جو ہے وہ دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے. اور آپ جو اس کا کلپ بھی جا کر دیکھ سکتے ہیں. یہ 9 منٹ کا کلپ تھا جس میں 6 منٹ 5 سیکنڈ مبشر لقمان صاحب نے جو انٹرویو کیا ہے, بات کی ہے, تو آپ دیکھ سکتے ہیں. جی فیڈ بیک لازمی دیجیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ